वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नाज़रीन इकराम, हमारे चैनल अपना अज़हरी बयान चैनल पर आपका खैर मक़दम हम करते हैं और आज हम कुफ्र व शिर्क के ताल्लुक़ से बहुत अहम बातें आप तक पहुँचाने वाले हैं। उससे पहले आइए दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। हज़रत अल्लामा मोहम्मद गज़ाली रहमतुल्लाहि तआला अलैह अपनी तसनीफ़ मुकाशिफ़तुल क़ुलूब में तारीफ़ फरमाते हैं कि हज़रत हसन बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में एक बूढ़ी आई और उसने आकर अर्ज़ की कि अल्लाह के नेक बंदे, मेरी बेटी फौत हो गई है और जब से मेरी बेटी फौत हुई है तब से मैंने उसका हाल नहीं जाना है कि वो किस हाल में आखिरत में उसका वक्त उसका गुजर रहा है। नाज़रीन इकराम, हज़रत हसन बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस बूढ़ी को एक दुआ सिखलाई और इरशाद फरमाया कि इशा की नमाज पढ़ लेने के बाद में इस दुआ को पढ़कर सो जाना। लिहाजा उस बूढ़ी ने ऐसा ही किया और इशा की नमाज अदा करने के बाद उसने उस दुआ को पढ़ा और पढ़ते पढ़ते सो गई। रात को अपनी बेटी को ख्वाब में देखा कि वो जहन्नम के बहुत बड़े अजाब में गिरफ्तार है। माँ थी घबराई अपनी बेटी का हाल देखकर और सुबह होते ही हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की बारगाह में हाजिर हुई और हाजिर होकर अर्ज कर दिया सारा हाल अपनी बेटी का। कुछ मुद्दत के बाद में हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने एक ख्वाब देखा कि एक नौजवान लड़की जन्नत के बागात में टहल रही है और जन्नत के मज़े उसको हासिल हैं। हज़रत हसन बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से वो लड़की सवाल करने लगी कि हज़रत, क्या आपने मुझे पहचाना? इरशाद फरमाया, नहीं, मैं तुझे नहीं पहचानता। अर्ज किया कि मैं वही लड़की हूँ कि जिसकी माँ आपके पास में आई थी और मेरा हाल कह सुनाया था। हज़रत हसन बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ए लड़की, आखिरत के तेरे इन अहवाल में इतनी तब्दीली कैसे आ गई और अचानक ये इनक़िलाब कैसे आया? अर्ज करती है, अल्लाह के नेक बंदे हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, मैं जिस कब्रिस्तान में मदफून हूँ उस कब्रिस्तान के बराबर से एक रास्ता गुजरता है। उस रास्ते से एक शख्स का गुजर हुआ और उसने ताजदार कौन मकान अल्लाह के हबीब जनाब अहमद मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर एक मर्तबा दुरूद पढ़ा और उस दुरूद को पढ़ने के बाद उसका सवाब हम अहले क़ुबूर की रूह को पहुंचाया। अल्लाह ताला ने उस एक मर्तबा दुरूद की बरकत से हम 500 कब्र वालों से अजाब को उठा लिया है। सुबहान अल्लाह। दुरूद पाक का विर्द रखें और अपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद की कसरत करें। पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु वस्सलाम अलैहि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नाज़रीन इकराम, हम आज आपसे बात करने वाले हैं कुफ्र व शिर्क के ताल्लुक से, क्योंकि सबसे बड़ा गुनाह जो है, जो बख्शा ही नहीं जाता, वो सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है। शिर्क क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है और इसकी तारीफ क्या है? तो शिर्क कहते हैं अल्लाह तबारक व तआला जल्ल शानुहु की जात में या उसकी सिफात में किसी को शरीक ठहराने को। नाज़रीन इकराम, जात में शरीक ठहराने को शिर्क फिल जात कहते हैं और सिफात में शरीक ठहराने को शिर्क फिल सिफात कहते हैं। जात में शरीक ठहराने का मतलब ये है कि एक खुदा के अलावा दो खुदा माने या एक से ज्यादा जितने खुदा माने, ये शिर्क है, क्योंकि अल्लाह एक है। अल्लाह इरशाद फरमाता है, कुल हुवल्लाहु अहद, ए महबूब आप फरमा दीजिए कि वो अल्लाह एक है। नाज़रीन इकराम, जात में शरीक ठहराने का मतलब, जैसा कि आपने समाप्त फरमाया कि अल्लाह के सिवा किसी दूसरे को खुदा मानना, किसी दूसरे को मुस्तहिक़ इबादत मानना, ये शिर्क फिल जात है। और शिर्क फिल सिफात का मतलब ये है कि जैसी अल्लाह की खूबी हैं उन्हीं खूबियों की तरह
بالکل ویسے ہی ہو بہو اپنے لیے یا کسی بندے کے لیے یا کسی بھی مخلوق کے لیے ماننا۔ مثلا ہم بھی دیکھتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ بھی دیکھتا ہے، لیکن ہمارا دیکھنا اور ہے اور اللہ جل شانہ کا دیکھنا اور ہے۔ اس کے دیکھنے کی طرح ہمارا دیکھنا ہرگز نہیں ہو سکتا، اور اس میں فرق اس طرح سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو دیکھتا ہے وہ اپنی خود کی طاقت سے دیکھتا ہے، اور ہم جو دیکھتے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو طاقت دی ہے تب ہم دیکھتے ہیں۔ دوسرا فرق یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیکھنا لامحدود ہے، اس کی کوئی حد نہیں، وہ اسیمت ہے، انلیمیٹڈ ہے، اور ہمارا دیکھنا سیمت ہے، محدود ہے۔ لہذا ہمارا دیکھنا خدا کے دیکھنے کی طرح نہیں ہوا۔ لہذا جو شخص یہ عقیدہ رکھے یا زبان سے کہے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرح دیکھتا ہوں یا دیکھنے کے اعتبار سے میں خدا کی طرح ہوں، یہ شرک فی صفات ہو جائے گا، اور ایسا ماننے والا اور ایسا عقیدہ رکھنے والا اسلام سے خارج ہوتا ہے، وہ جہنمی ہوتا ہے۔ تیسرا فرق یہ ہے کہ ہمارا دیکھنا ایک دن فنا ہو جائے گا، ہمارا دیکھنا ایک دن ختم ہو جائے گا۔ جب تک ہم جیوت ہیں، جب تک ہم زندہ ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، جب تک اس بدن سے سانسوں کا رشتہ باقی ہے تب تک ہم دیکھ رہے ہیں، اور جب اس بدن سے سانسوں کا رشتہ ٹوٹ جائے گا تب ہمارا دیکھنا بند ہو جائے گا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، اس کی ذات ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی، اسی طرح سے اس کی صفات ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہیں گی۔ شرک ایک ایسا گناہ ہے ناظرین کرام جو اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی معاف نہیں فرماتا۔ اگر بندہ بغیر توبہ کیے مر گیا تو یہ گناہ معاف نہیں فرمایا جائے گا۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ قرآن کریم کے 5ویں پارے میں سورۃ النساء آیت نمبر 48 میں ارشاد فرماتا ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ ترجمہ کنز الایمان، بے شک اللہ تعالیٰ اسے نہیں بخشتا کہ اس کے ساتھ کفر کیا جائے، اور کفر سے نیچے جو کچھ ہے جسے چاہے معاف فرما دیتا ہے۔ وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدِ افْتَرَىٰ اِثْمًا عَظِيمًا۔ آگے ارشاد فرماتا ہے، اور جس نے خدا کا شریک ٹھہرایا اس نے بڑا گناہ کا طوفان باندھا۔ ناظرین کرام، اللہ اکیلا عبادت کے لائق ہے اور اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، کیونکہ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا دوسرے پارے میں، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ۔ اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے، اور تمہارا معبود ایک معبود ہے۔ معبود اس کو کہتے ہیں جس کی عبادت کی جائے، اور وہ صرف خدا ہے کہ جس کی عبادت کی جائے۔ ناظرین کرام، آج کا جو اہم پیغام ہے وہ یہ ہے کہ آج جو ہے ایمان اس طرح سے چھینا جا رہا ہے کہ ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ ہم اسلام سے خارج ہو گئے۔ کبھی بات چیت کے ذریعے انسان کافر ہو جاتا ہے کہ کوئی کلمہ کفر زبان سے نکال دیتا ہے، کبھی گانے سن کر یا سنا کر گنگنا کر انسان کافر ہو جاتا ہے۔ لہذا ویسے تو ہر گانا مطلقاً حرام ہے، کوئی بھی گانا ہو، سننا گانا حرام ہے، لیکن کچھ گانے ایسے ہیں کہ ان میں کفریہ کلمات آئے ہیں، اور جن کو گا کر یا محبت سے سن کر انسان اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ ناظرین کرام، آپ اہل ایمان سے میں مخاطب ہوں اور میرے مخاطب صرف آپ ہیں، ورنہ جو خدا کے سوا کسی اور کی عبادت کرتے میں اس وقت ان سے کلام نہیں کر رہا ہوں۔ میرے عزیز و دوستو، گانوں کے ذریعے ایمان اس طرح سے چھینا جا رہا ہے کہ بس اللہ اپنی پناہ میں رکھے۔ میں گانوں کے چند اشعار آپ کو سناؤں گا، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو تنبیہ کرنا چاہتا ہوں اور آپ کو متنبہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو گانوں کے اشعار میں سناؤں گا آپ محبت سے نہیں سنیں گے، نفرت سے سنیں گے، اس لیے کہ اگر
میرے سنائے ہوئے اشعار کو آپ نے محبت سے سنا، دل میں دلچسپی پیدا کی، تو آپ اسی وقت اسلام سے خارج ہو جائیں گے اور آپ بھی جو ہے جہنم کا ایندھن بن جائیں گے۔ اللہ عز و جل ہم سب کو شرک و کفر سے محفوظ و معمون فرمائے۔